खबरदार होशियार, पंजाब भर में बारिशों का नया स्पेल दाखिल। 31 अगस्त तक बादल बरसने की पेशगोई, पीडीएमए की तरफ से अलर्ट जारी। जनूबी पंजाब भर में मूसलाधार बारिशें, रोदकोहियों में सैलाबी रेलों का खदशा, इंतजामिया को तैयार रहने की हिदायत। मुल्तान में बारिश से जलथल एक नशेबी इलाके जेर आब, जिला कचहरी तालाब का मंजर पेश करने लगी। घंटा घर, गुरदेजी मार्केट, नशेमन कॉलोनी, रशीदाबाद 9 नंबर और बीसीजी चौक में पानी जमा। ख्वाजा फरीद सोशल सिक्योरिटी अस्पताल में पानी दाखिल, मरीज परेशान, मशीनरी मुतासिर। जनूबी पंजाब के छोटे बड़े शहरों में मूसलाधार बारिशें, गर्मी का जोर टूट गया, मौसम खुशगवार, नशेबी इलाके जेर आब। दुनियापुर, तुरंडा, मोहम्मद पनाह में भी बादल बरस पड़े, सड़कें नदी नालों में तब्दील। हतेजी, अलीपुर, रंगपुर और जलालपुर समेत दीगर शहरों में भी जलथल एक हो गया। जनूबी पंजाब में बारिशों का जोरदार स्पेल जारी, एनडीएमए ने खतरे की घंटी बजा दी, सैलाब अलर्ट जारी। दरिया चनाब में पानी का बहाव 2.5 लाख क्यूसेक रिकॉर्ड, तोगयानी से दरिया के करीबी इलाके मुतासिर, इलाका मकीनों की नकल मकानी जारी। डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी राजनपुर का इजलास सदारत डिप्टी कमिश्नर शफकतुल्लाह मुश्ताक ने की। बारिशों के दौरान हंगामी सूरत हाल से निपटने बारे तबादले ख्याल, हिफाजती बंदों की निगरानी यकीनी बनाने की हिदायत। रहीम यार खान में बारिश से स्कूल की छत गिर गई, बॉयज प्राइमरी स्कूल मस्तान शाह में बच्चे खुले आसमान तले। छुट्टी के रोज छत गिरने से बच्चे महफूज रहे। वालिदैन के मुताबिक स्कूल की इमारत 50 साल से भी पुरानी है। ना मिलने पर जनूबी पंजाब में असातिज़ा सड़कों पर आके। रहीम यार खान, लोधरा और लैया में एहतजाज, मुतालिबात के हक में नारेबाजी। डीपीसी होने के बावजूद ऑर्डर 5 माह से तातुल का शिकार हैं। पॉलिसी को चादर जाती है फार्मूले के मुताबिक किया जाए, मुजाहिरीन का मुतालबा। बहावलपुर, खानेवाल, सादिकाबाद में बाबडा हाइड्रो वर्कर्स यूनियन सिरापा एहतजाज, दफातर की तालाबंदी, मुतालिबात के हक में नारेबाजी। लाखों खानदान बेरोजगार हो जाएंगे, मैपको की निष्कारी की बजाय अमला पूरा किया जाए, मुजाहिरीन का मुतालबा। उधर तोनसा में भी मैपको मुलाजमीन निष्कारी के खिलाफ डट गए, कलम छोड़कर हड़ताल और एहतजाज। कहा कि बच्चों की रोजी रोटी पर हरगिज समझौता नहीं करेंगे। बिजली बिलों में टैक्सेस की भरमार, जमात इस्लामी की कॉल पर हड़ताल। जतोई की ताजिर बरादरी ने हिमायत कर दी, कल कारोबारी मराकज बंद रखने का फैसला। टैक्स में कमी ना करने पर हड़ताल का दायरा कार वसी करने की धमकी। कल तजारती मराकज के साथ मंडियां भी बंद रहेंगी। सदर अंजुमन आड़तियां गला मंडी बहावलपुर शेख जिया कहते हैं, सिर्फ पुराने माल की खरीदो फरोख्त होगी, मंडी में नया माल सप्लाई नहीं होगा। गदागरी के खात्मे के लिए हुकूमत पंजाब का बड़ा इकदाम, भीख मांगना और मंगवाना नाकाबिले जमानत जुर्म करार। 8 साल तक कैद की सजा, 5 लाख रुपए तक जुर्माना होगा। कानून में तरामीम की मंजूरी। जनूबी पंजाब में सब्जियां और फल बदस्तूर महंगे। मुल्तान में अदरक 750, लहसुन 600, बहावलपुर में टमाटर 220 रुपए किलो, अनार 350, आड़ू 300 और आम 160 से 300 रुपए किलो। बहावलपुर में अंडे 310 रुपए फी दर्जन फरोख्त। मुल्तान का इकलौता मेगा प्रोजेक्ट इंतजामिया की मुबैना नाअहली का शिकार। शुजाबाद फ्लाईओवर पर तरक्याती काम 2 माह से बंद। फ्लाईओवर मुकम्मल ना होने से ट्रैफिक मसाइल बढ़ गए। शहरियों ने काम जल्द मुकम्मल करने की अपील कर दी।
ملتان انتظامیہ کی غفلت، واٹر فلٹریشن پلانٹس بند، عوام پینے کے صاف پانی سے محروم، امراض پھیلنے لگے، ٹوٹیاں غائب، شکایات پر بھی سنوائی نہ ہوئی، شہری دوسرے علاقوں سے پانی بھر کر لانے پر مجبور۔ بورے والا کے شہری سستی تفریح سے محروم، 9 سال گزر گئے مگر قائد اعظم پارک کا تعمیراتی کام مکمل نہ ہوا، گیٹ اور جالیاں چوری، پارک میں جانور باندھ دیے گئے، شہریوں نے پارک کی تکمیل کا مطالبہ کر دیا۔ میونسپل کارپوریشن مظفر گڑھ کی مبینہ نااہلی، صفائی کے ناقص انتظامات، سیوریج سسٹم بھی ناکارہ، قیمتی سرکاری مشینری کھلے آسمان تلے کھٹارا بننے لگی، شہریوں نے مشینری استعمال میں لانے کا مطالبہ کر دیا۔ جہانیہ ترنڈا محمد پناہ میں سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، کروڑوں روپے کی لاگت سے تیار شاہراہیں بارش نے تباہ کر دیں، سفر کرنا دشوار، حادثات معمول، قیمتی گاڑیاں بھی کھٹارا بن گئیں، شہریوں نے اصلاح احوال کی اپیل کر دی۔ پارکنگ مافیا مریضوں کے لواحقین کو لوٹنے سے باز نہ آیا، نشتر اسپتال ملتان میں مافیا اضافی رقم بٹورنے لگا، موٹر سائیکل پارک کرنے کے 30 روپے وصولی جاری، ہر چکر پر پیسے نہ دینے پر جھگڑے بھی ہونے لگے۔ ڈیڈ لائن ختم، انتظامیہ میدان میں نکلا، قادر پور راہ میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، سامان تحویل میں تجاوزات کے مرتکب افراد کو جرمانے، روہی کی خبر پر دکانداروں کو ہفتے کی مہلت دی گئی تھی۔ ضلع کچہری ملتان میں سیکیورٹی صورتحال پر تحفظات، وکلاء برادری کا کہنا تھا کہ نفری کی کمی کے باعث جھگڑوں کے واقعات بڑھ رہے ہیں، مختلف مقامات پر نصب کیمرے خراب ہیں، سیکیورٹی انتظامات مکمل کرنے کا مطالبہ۔ پہلا تاثر ہی آخری تاثر، صادق آباد کے انٹری پوائنٹ پر پارک بنا دیا گیا، خوبصورت چبوترے کو پودوں سے سجایا گیا ہے، اسسٹنٹ کمشنر راشد اقبال نے پارک کا افتتاح کیا، انجمن شہریاں کے زیر اہتمام پارک بنایا گیا ہے۔ من پسند نمبروں کی 20 پلیٹس، برادری کے ناموں کی پلیٹس نیلامی میں شامل نہیں ہوں گی، سیاسی پارٹیوں، شخصیات کے ناموں کی پلیٹس بھی شامل نہیں ہوں گی، نام و نمبر سے پلیٹس نیلامی میں رکھی جائیں گی۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن پنجاب کی طرف سے اساتذہ کے لیے سہولت، تبادلوں کے لیے اپلائی کرنے کی تاریخ میں 5 روز کی توسیع، خواہش مند اساتذہ 5 ستمبر تک درخواستیں جمع کرا سکیں گے، قبل ازیں 31 اگست آخری تاریخ تھی۔ شہریوں کو دہلیز پر انصاف کی فراہمی کا مشن، ڈی پی او ڈیرہ غازی خان کی کوٹ چھٹا میں کھلی کچہری، متعلقہ افسران کو شہریوں کے مسائل فوری حل کرنے کا حکم، دوسری جانب ڈی ایس پی دنیا پور نے بھی کھلی کچہری لگائی اور لوگوں کے مسائل سنے۔ جامپور کی بستی ہمدانی اور جوگیانی میں میڈیکل کیمپ کا انعقاد، ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم نے 600 مریضوں کا فری چیک اپ کیا اور ادویات بھی دیں، ڈاکٹرز کے مطابق سیلاب متاثرین میں ڈائریا، الرجی اور ملیریا بخار کی علامات پائی گئی۔ ربیع الاول کی آمد، اسکولوں میں خصوصی اسمبلی کے اہتمام کی ہدایت، شان رسالت میں نعت اور درود و سلام پیش کیا جائے گا، حیات مبارکہ پر روشنی ڈالنے کے لیے سیمینارز بھی ہوں گے، اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے مراسلہ جاری۔ اور ملتان میں خواتین کے لیے ایک روزہ رنگا رنگ نمائش، گرمیوں کے ملبوسات، ہاتھ سے تیار چادریں پیش، بیگز اور گھر کی سجاوٹی اشیاء بھی نمائش کا حصہ، میک اپ کے سٹالز مرکز نگاہ۔